पाक अफगान सरहद पर अफगान फोर्सेस की शरंगेजी पर पाक फौज का मुंह तोड़ जवाब। दर्जनों पोस्टों पर और कैंपों को तबाह कर दिया गया। मुतादिद अफगान फौजी और खारजी भी हलाक। तकरीबन 2 दर्जन पोस्टों पर पाक फौज ने कब्जा कर लिया। मराबचा के इलाके में अफगान तालिबान की 2nd बटालियन का हेडक्वार्टर्स मलिया में, यहीं से फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को पाकिस्तान में लॉन्च किया जाता था। फितनल खवारिज का मरकज खरशर फोर्ट, मनोजबा बटालियन हेडक्वार्टर्स, लॉन्चिंग पैड दुरानी और गजनाली कैंप भी तबाह। 50 से ज्यादा अफगान फौजियों और खारजियों की हलाकत की इतलात मिली है। भारी नुकसान पर अफगान फोर्सेस और खवारिज असलहा छोड़कर फरार हो गए। अंगूर अड्डा अफगान पोस्ट पर पाकिस्तानी परचम लहरा दिया गया। कई अफगान फौजियों ने हथियार डाल दिए। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट देखिए। मगरबी सरहद पर अफगान तालिबान की जारियत और इश्तियाल अंगेजी, पाक फौज का भरपूर और शदीद जवाबी वार, आर्टिलरी, इन्फेंट्री और ड्रोन्स का इस्तेमाल, अफगान तालिबान के मुतादिद पोस्टें मुकम्मल तबाह, फितरतुल खारिज की कमी गाहें भी मलिया में। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक अफगान फोर्सेज ने खारिज की तश्कीलों को बॉर्डर पार करवाने के लिए अंगूर अड्डा, बाजोट, कुरम, दीर, चित्राल और बारामचा बलूचिस्तान के मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की। दिफाए वतन पर चौकस पाक फौज का बरवक्त और ताबड़तोड़ जवाब। फितनतुल खारिज का मरकज खरशर फोर्ट मुकम्मल तबाह, आग के शोले उठने लगे। परामचा सेक्टर में अफगानी शहीदान पोस्ट पर भी धुएं के बादल। दौरान मेला, तुर्कमान जई टॉप, कुन्नड़, लियोबंद कला अब्दुल्ला और खरलाची सेक्टर में मुतादिद पोस्टें मलबे में तब्दील। जंडूसर पोस्ट तबाह होने की वीडियो भी सामने आ गई। पाकिस्तान ने नोशकी सेक्टर में तालिबान फोर्सेस का गजनाली हेडक्वार्टर भी मुकम्मल तबाह कर दिया। दर्जनों तालिबान और खारिजों की हलाकत की इत्तलात। कुरम के करीब अफगानिस्तान में चोटी पर मौजूद टैंक पोजीशन भी पाक फौज के स्ट्राइक। अफगान तालिबान के मुतादिद टैंक तबाह। पाकिस्तान ने तालिबान फोर्सेस की जोब सेक्टर में अहम पोस्ट पर कब्जा करके सब्ज हिलाली परचम लहरा दिया। पोस्ट पर मौजूद अफगान तालिबान की हमवी बख्तर बंद को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया। भारी जानी नुकसान के बायस अफगान फोर्सेज और फितनतुल खारिज के दहशतगर्द बौखलाहट का शिकार। लाशें, हथियार और यूनिफॉर्म छोड़कर भागने की नाकाम कोशिश में भी मुतादिद हलाक। जराये के मुताबिक अफगान हुकाम पाकिस्तान की भरपूर जवाबी कार्रवाई रोकने की भीख मांगते रहे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ से जाती उम्रा में मुलाकात। जराये के मुताबिक शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ को हालिया हुकूमती इकदामात पर ब्रीफिंग दी। दोनों रहनुमाओं ने पाक अफगान बॉर्डर कशीदगी समेत मुल्की और सियासी सूरत हाल पर तफसीली मुशावरत की। नवाज शरीफ ने कौमी मामलात पर रहनुमाई फराहम की। दोनों रहनुमाओं ने मुल्की इस्तेहकाम और अवामी रिलीफ के अज़्म का इजहार किया। वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान का पाक फौज को अफगान बॉर्डर पर कामयाब कार्रवाइयों पर खराज तहसीन। कहा, पाक फौज ने बिला इश्तियाल दरअंदाजी करने वालों को मुंह तोड़ जवाब दिया। बैरूनी जारहियत का भरपूर जवाब देकर वतनी अजीज का दिफा मुमकिन बनाया गया। अफगान वजीर खारजा के भारतीय दौरे के दौरान ऐसी कार्रवाइयाँ मानी खेज हैं। साबित हो गया कि खित्ते में कशीदगी के पीछे भारतीय हाथ ही कार फरमा है। पाक फौज को 2 एतराफ से एक ही दुश्मन का सामना है। अफगानिस्तान से दहशतगर्दी किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। हमारे शाहीन 24 घंटे चौकन्ना, कोई एडवेंचर नहीं होने देंगे। अफगानिस्तान की जानिब से दरअंदाजी का मुंह तोड़ जवाब। पाक फौज ने अफगान फोर्सेस और खारजियों को नाको चने चबवा दिए। आर्मी बरादरी का पाक अफगान सरहदी झड़पों पर तशवीश का इजहार। ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने एक बयान में कहा कि पाक अफगान कशीदगी रोकने के लिए मकालमे और तहम्मुल की जरूरत है। ईरान दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी कम करने में मदद के लिए तैयार है। सऊदी वजारत खारजा ने कशीदगी कम करने और खित्ते की सलामती और इस्तेहकाम बरकरार रखने, तहम्मुल का मुजाहरा करने और मजीद कशीदगी से गुरेज का मशवरा दिया है। कतर ने भी पाक अफगान कशीदगी पर तशवीश का इजहार किया है। कतर की वजारत खारजा की जानिब से जारी बयान में ये कहा गया है कि ऐसे इकदाम किए जाएं जो तनाव में कमी और कशीदगी से बचाव में मददगार साबित हों। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया दिफाई तजियाकार सैयद मोहम्मद अली साहब ने, और साथ ही साथ हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सिफारतकार जमील अहमद साहब। तो सबसे पहले बात करेंगे जमील अहमद साहब की जानिब बढ़ेंगे। जमील साहब, क्या अफगानिस्तान की जानिब से सरहदी खिलाफ वर्जी और दहशतगर्द गिरोहों की मौजूदगी को पाकिस्तान के खिलाफ स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत बैनुल अक़वामी कानून में उठाया जा सकता है? और ये भी साथ बताइएगा कि माजी में भी ऐसा किया जा चुका है पहले? यकीनन ये बैनुल अक़वामी प्लेटफॉर्म्स पर ख़ास तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा में भी उठाया जा सकता है, क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर और उसका आर्टिकल 1 ही बड़ा वाज़ेह है कि
کسی لحاظ سے بھی آپ کسی ملک کی ساورنٹی کو افیکٹ نہیں کریں گے، اور ساتھ میں جو ٹیررزم کو جو ملک دوام دیتا ہے اس کے خلاف بھی ایکشن لیا جا سکتا ہے، جس طرح کہ پاکستان لے رہا ہے اور پہلے لیا پاکستان نے. تو یہ درست ہے، اور پاکستان اس معاملے میں جو ابھی پاکستان نے تقریباً 2 درجن کے قریب پوسٹوں پر اپنے جھنڈے لہرا دیے ہیں، اور پاکستان کی مایہ ناز فوج نے تو ابھی تو ثابت کیا ہے مارکہ حق میں کہ اس کی کیا کیپیسٹی ہے. ہم کب چاہتے ہیں کہ ہم افغان ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں، ہم کب چاہتے ہیں کہ یہ قوت ان کے خلاف موجود ہو، لیکن اگر فتنۃ الخارجی اور انڈیا کی پراکسی وہ مل کے اور ان کو یہ گھمنڈ ہو کہ پاکستان کے خلاف کوئی ایکشن کر جائیں گے. اب یہ کوئی 6-7 جگہ سے انٹروژن کرنے کی اگر کوشش کریں گے، بلوچستان سے لے کے تمام KP کے 4 انگور اڈا ہو گیا، دیر ہو گیا، چترال ہو گیا، باجوڑ ہو گیا، ان تمام جگہوں سے اگر تو پاکستانی فورس نے اپنی چابک دستی دکھلائی، پاکستانی فورس نے بتایا، اور وہ ان کو انفیکٹ بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے، وہ تو ایکشن کر کے انہوں نے دکھلا دیا. اور افغانستان کو بڑی اچھی طریقے سے پتا ہے یہ غلط کا ٹائم کا چناؤ ہے، یقینی طور پر یہ غلط ٹائم ہے. ہم نے آپ کا سٹانس جانا، ہمارے ساتھ ہی رہے گا سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، دفاعی تجزیہ کار. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سر یہ بتائیے گا، حال ہی میں DGI-SPR نے پریس کانفرنس کی اور اس میں یہ کہا گیا کہ ٹیبل ٹاک کی اب کوئی گنجائش نہیں رہی اور بھرپور جواب دیا جائے گا، اور دیا بھی جا رہا ہے، یہ دیکھا بھی ہے ہم نے. ٹائمنگز کے حوالے سے کیا کہیں گے کہ حال ہی میں ہم نے ایک انڈیا کو، اتنی بڑی سٹیٹ کو جو اپنے آپ کو بہت بڑا ڈیفنس سسٹم کے طور پر پیش کرتی تھی، اس کو ہرایا، اور اس کے بعد پھر افغانستان کی طرف ہم آ رہے ہیں. اس پورے سینیریو میں پاکستان کا سٹانس مزید کیا ہو سکتا ہے؟ بہت شکریہ جی. دیکھیں، پہلے تو میں جس طرح ابھی آپ نے سوال کیا اس کا کوئی کامنٹ کر دوں کہ افغانستان کے خلاف جو ہماری جوابی کارروائی ہے پاکستان کے دفاع کے تقاضوں کے عین مطابق، یہ عالمی قوانین کے اور عالمی اداروں کے عین مطابق ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے تو افغانستان جو ہے اس نے اس کے حوالے سے اقوام متحدہ کی بھی رپورٹ موجود ہے کہ افغانستان جو ہے دوبارہ سے عالمی دہشت گردی کا مرکز بن چکا ہے. تو خود اقوام متحدہ کی رپورٹ یہ چیز واضح کر چکی تھی. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ ٹرمپ انتظامیہ کا جو پہلی سرکاری اہم دستاویز آئی، اینول انٹیلیجنس اسسمنٹ، اس میں بھی امریکہ کے بھی عالمی جو سلامتی کے خطرات ہیں اس میں سب سے امپورٹنٹ جو خطرہ ہے اس کو دہشت گردی کو قرار دیا گیا تھا. اور اس رپورٹ کے پیج 7 پہ واضح کیا گیا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ ایک وکٹم ہے دہشت گردی کا، اور خصوصاً ان کو خطرہ TTP سے ہے، جن کو امریکی انٹیلیجنس کی اسسمنٹ کے مطابق القاعدہ اور داعش جیسی عالمی دہشت گرد تنظیموں کی حمایت اور سپورٹ بھی حاصل ہے. اچھا، تیسری بات یہ ہے کہ رائٹ آف سیلف ڈیفنس کے تحت پاکستان کا یہ حق ہے کہ جب کھلے بندوں، ابھی آپ نے دیکھا کہ افغان عبوری وزیر خارجہ جب بھارت گئے تو انہوں نے جس سے یہ، اور وہاں سے جو اعلامیہ سامنے آیا اس سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ پاکستان کی خیر سگالی اور امن اور خوشحالی اور ترقی کی آفر کے مقابلے میں جو افغان حکومت ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ وہ بھارت کی ایک طفیلی یا پروکسی اسٹیٹ کے طور پہ اس خطے کو عدم استحکام سے دوچار کرنے کے لیے استعمال ہو. تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے. اس لیے یہ واضح کرنا ضروری ہے کہ ہماری جو جوابی کارروائی ہے وہ کسی عام اور پرامن اور ذی شعور افغان عوام کے خلاف نہیں ہے، بلکہ صرف ان افراد اور تنظیموں کے خلاف ہے جو کہ براہ راست پاکستان کے خلاف دہشت گردی کی سرپرستی میں ملوث ہیں، ان کی تشکیل اور سپورٹ میں انوالو ہیں. ہم صرف عالمی قوانین کے عین مطابق اپنے رائٹ آف سیلف ڈیفنس کو استعمال کرتے ہوئے، جس طرح ہم نے بنیان المرصوص میں بھی صرف ان اہداف کو نشانہ بنایا تھا جہاں سے براہ راست پاکستان کے خلاف جارحیت کی جا رہی تھی. آج بھی ہم نے ایک ذمہ دار ریاست کا ثبوت دیتے ہوئے 4 سال ہم نے سفارتکاری میں لگائے، ان کو قائل کرنے کی کوشش کی کہ آپ امن اور ذمہ داری کا راستہ چنیں، لیکن چونکہ انہوں نے ایسا نہیں کیا تو پاکستان کی رائٹ آف سیلف ڈیفنس کے عین مطابق ٹھیک ہے محمد علی صاحب، جس طرح سے آپ گفتگو کر رہے ہیں اور